अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, एक बड़ी खबर आई है। सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात से मुतालिक, बिलखसूस पंजाब में इंतखाबात से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का जो 4 अप्रैल का फैसला है, जिसमें अदालत ने 14 मई को इंतखाबात कराने का कह रखा है, उस फैसले को अब आखिरकार इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज किया है। एक नजरसानी की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। तकरीबन 1 माह हो चुका है। आज आखिरी दिन था नजरसानी की दरख्वास्त दायर करने का और आज दरख्वास्त दायर कर दी गई है। बिल आखिर गो के जो इलेक्शन कमीशन है वो माजी में इस बात की तरदीद कर चुका है कि वो नजरसानी की दरख्वास्त दायर करने का कोई इरादा नहीं रखता, बल्कि हमने तो यहां तक देखा कि इलेक्शन कमीशन ने अदालती फैसले पर अमल दरामद तक शुरू कर दिया था। बज़ाहिर अब नजर यही आ रहा है कि वो सिर्फ एक आंखों का धोखा था। अदालत को इस जानिब ये इशारा देना था कि हम तो अदालती अहकामात पर अमल दरामद कर रहे हैं, मगर हुकूमत हमें फंड्स फ्राहम नहीं कर रही। दरअसल ये एक आप कह सकते हैं कि मिली जुली एक उनकी कोशिश थी हुकूमत की और इलेक्शन कमीशन की, अपरेंटली, कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को डॉज करे। और अब उन्होंने अपने जो तमाम तर कार्ड्स हैं वो शो कर दिए हैं। जो मतन है इस नजरसानी की दरख्वास्त का, इसको पढ़कर अंदाजा यही होता है कि ये जो दरख्वास्त है ये दरअसल लिखी है, या इसका जो ड्राफ्ट तैयार किया है वो इरफान कादर साहब ने किया है। बड़ी ही इंटरेस्टिंग और बड़ी सख्त जबान इस्तेमाल की है यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ने। आपको इसका मतन बताते हैं, आप थोड़ी देर हमारे साथ अगर बेयर करें। इसमें अब वो ये कह रहे हैं कि इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार अदलिया को नहीं है, अदलिया को हासिल नहीं है, और ये भी कहा है कि आइन बनाने वालों ने अदलिया को ये हक नहीं दिया कि वो इंतखाबात के लिए तारीख दे। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में इंतखाबात की तारीख देकर जो तयशुदा कानून है उसको आप कह सकते हैं तब्दील किया है, और ये भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट पंजाब में इंतखाबात की तारीख देने की अपनी उस गलती को दुरुस्त करे। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि किस तरह की जबान इस्तेमाल की जा रही है सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, और कहा जा रहा है कि आईन पाकिस्तान ने इदारों के इख्तियारात को बिल्कुल वाज़ेह कर रखा है। अदलिया, मुकर्रना और इंतजामिया की वाज़ेह आईनी हदूद के तहत सुप्रीम कोर्ट का इंतखाबात के लिए तारीख देना दुरुस्त नहीं है। और अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात का इनेकाद इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है। और अदब के साथ ये कहता है इलेक्शन कमीशन के सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में इंतखाबात की तारीख देकर अपने ही तय करदा जो असूल हैं उनकी नफी की है, जबकि इलेक्शन कमीशन का जो इलेक्शन का जो प्रोग्राम है उसकी तब्दीली का इख्तियार इलेक्शन कमीशन को हासिल है, लेकिन अदलिया को सिर्फ और सिर्फ आइन की तशरीह का इख्तियार हासिल है। अदलिया आइन को दोबारा तहरीर करने का हक बिल्कुल नहीं रखती, ये कहना है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। और ये भी कहा गया है कि आइन या कानून जो है उसने सुप्रीम कोर्ट को ये इख्तियार नहीं दिया कि वो इंतखाबात की तारीख का तयन कर सके। और जो इलेक्शन कमीशन है वो यहाँ पर यह भी कह रहा है कि मुल्क में मजबूत जमहूरियत के लिए मजबूत इलेक्शन कमीशन का होना बहुत ज़रूरी है। अक्सर बातें ऐसी भी हैं जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कमरा अदालत में ऑब्जर्व कर चुके हैं, और अब उनको यहाँ पर बज़ाहिर रिप्रोड्यूस कर दिया गया है। और यहाँ पर जो इलेक्शन कमीशन है वो ये भी कह रहा है कि जो इलेक्शन कमीशन है बतौर आईनी इदारा एहतराम का हकदार है, और सुप्रीम कोर्ट को इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में मुदाखलत से गुरेज करना चाहिए। और हालिया सियासी तकसीम के सबब आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात मुमकिन नहीं है, ये कहना है इलेक्शन कमीशन का। और इलेक्शन को फंड्स की अदम फरहमी और सिक्योरिटी एहलकारों की कमी का सामना है। ये वही बातें हैं जो माजी में इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के सामने रख चुका है। गो के एक मौके पर इलेक्शन कमीशन ने यह भी अदालत को कहा कि हमें सिर्फ फंड्स प्रोवाइड कर दें, हम इंतखाबात करवा देंगे। मगर जब फंड्स जारी होने से कबल इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करवाया तो उस जवाब में भी ये कहा कि हमारे लिए मुमकिन नहीं है साफ और शफाफ इंतखाबात करा सकें, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अच्छा खासा उनको कमरा अदालत में ग्रिल भी किया था। यहाँ पर जो इलेक्शन कमीशन है वो ये कह रहा है कि साजगार माहौल के बगैर आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात नहीं हो सकते। 90 दिनों में इंतखाबात कराने की जो आईनी हद है उस पर अमल लाजमी होना चाहिए, उस पर अमल, लेकिन
بالکل اسی طرح آزادانہ اور شفاف انتخابات کے انعقاد کی آئینی شق پر عمل درآمد بھی ضروری ہے اور لازم ہے۔ پنجاب میں انتخابات کے انعقاد سے قومی اسمبلی کے انتخابات کی شفافیت پر سوال اٹھے گا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ پنجاب حکومت قومی اسمبلی کے انتخابات پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ یہ وہی موقف ہے جو پی ڈی ایم کے وکلاء نے الیکشن کمیشن جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ کے سامنے رکھا تھا، اور اب الیکشن کمیشن جو ہے اس کو یہاں پر ریپروڈیوس کر رہا ہے، دہرا رہا ہے۔ اور یہاں پر الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ قومی اسمبلی کی مجموعی 326 نشستوں میں سے پنجاب اور کے پی کی قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد 228 ہے، اور دونوں صوبوں میں قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد پورے ایوان کے 72% کا تناسب ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ قومی اسمبلی کی مدت اگست میں ختم ہو رہی ہے۔ اگر پنجاب اور کے پی میں انتخابات کے بعد قومی اسمبلی کے انتخابات ہوئے تو دونوں صوبوں کی 228 قومی اسمبلی کی نشستوں پر شفاف انتخابات نہیں ہو سکیں گے۔ زمینی حقائق کو درست انداز میں پرکھا جانا چاہیے، یہ کہا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ آپ نے پورا ان کا جواب جو ہے وہ سن لیا کہ کیا انہوں نے اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے اپنا موقف دراصل رکھا ہے اس نظر ثانی کی درخواست میں، جو 4 اپریل کو سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ سنایا تھا۔ 3 رکنی خصوصی بینچ نے یہ کہا تھا کہ 14 مئی کو انتخابات ہوں گے، 14 مئی کو پولنگ ہوگی، اور اس کے علاوہ ایک پورا شیڈیول سپریم کورٹ آف پاکستان نے ترتیب دیا تھا اور الیکشن کمیشن کو کہا تھا کہ اس پر عمل درآمد یقینی بنائے، اور اگر کوئی بھی فریق الیکشن کمیشن کی اس میں معاونت نہیں کرتا تو الیکشن کمیشن ہمارے پاس آئے، یعنی سپریم کورٹ کے پاس آئے، اور سپریم کورٹ کو اپرائز کرے کہ کون کون ہے جو الیکشن کمیشن کی معاونت نہیں کر رہا اور انتخابات کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کا حکم ہے اس کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اب الیکشن کمیشن نے، آپ کو یاد ہوگا جب عدالتی فیصلہ آیا اور اس کے بعد شیڈیول کی جو تاریخیں ہیں وہ نزدیک آئیں، تو الیکشن کمیشن نے اس پر عمل درآمد بھی شروع کر دیا۔ روز خبریں آتی تھیں، آج لسٹیں جاری کر دی گئیں، آج کچھ کر دیا گیا، اور اس کے بعد وقتاً فوقتاً یہ بھی تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ ہم تو کوشش کر رہے ہیں مگر ہمیں فنڈز پرووائڈ نہیں کیے جا رہے۔ اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں جو ڈوبیس قسم کی آپ یہ پٹیشن ہے، اس کو ڈوبیس میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اسی نوعیت کی ایک پہلے بھی ایک جواب سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن نے جمع کروایا تھا۔ جب عدالت کی جانب سے فیصلہ دیا گیا تو اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی تو دائر نہیں کی، مگر اس اپنا جو جواب عدالت میں انہوں نے جمع کروایا اس کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ 8 اکتوبر سے پہلے ہم انتخابات نہیں کرا سکتے ملک میں۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ افراتفری پھیل جائے گی اگر اس سے قبل انتخابات ہوئے، اور ججز کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ اب اگر آپ نے انتخابات کرانے کی بات کہی اور اگر خدا نخواستہ کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ ان کو یہ ڈرانے اور دھمکانے کی کوششیں کی گئیں، جس میں الیکشن کمیشن بھی پیش تھا، اور اس کے بعد سپریم کورٹ تو خیر قائم رہی اپنے فیصلے پر، مگر جو مذاکراتی عمل ہے تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک میز پر اکٹھا کرنے کے حوالے سے سپریم کورٹ نے ایک کوشش کی اور اکٹھا بھی کیا۔ مگر ایک بات تو یہاں پر طے ہے، اب اس میں آپ کو اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بتائیں گے کہ چیف جسٹس جو ہیں ان کی جانب سے بھی متعدد غلطیاں کی گئیں، اور انہوں نے نظر یہی آ رہا ہے کہ خود کو سپریم کورٹ کو بند گلی میں لا کھڑا کیا ہے۔ ان کی غلطیاں ضرور ہیں، مگر جو گناہ پی ڈی ایم اور الیکشن کمیشن کا ہے وہ ان کی غلطیوں سے کافی بڑا ہے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔